वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वर्ल्ड लिटरेचर। आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है ऑन बीइंग ब्रॉट फ्रॉम अफ्रीका टू अमेरिका बाय फिलिस व्हिटले। फिलिस व्हिटले की ये पोएम है जिसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग पोएम है। इस पोएम को रीड करके ऐसा लगता है कि राइटर ने, स्पीकर ने नेगेटिविटी में पॉजिटिविटी को ढूंढ लिया हो, अपने लॉस में जो है वो बेनिफिट को जो है वो ढूंढ लिया हो। तो लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन जो है वो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अपने राइटर को जो है वो देख लेते हैं। फिलिस व्हिटले की जो बर्थ है वो हुई थी 1753 में एंड इनकी डेथ हुई थी दिसंबर 5 1784 में। अमेरिकन ऑथर थी एंड ये फर्स्ट अफ्रीकन अमेरिकन ऑथर थी जिनकी पोइट्री की जो बुक है वो पब्लिश हुई थी। ये पोएम जो है वो काफ़ी हद तक ऑटोबायोग्राफिकल पोएम भी है क्योंकि राइटर ने अपना जो पर्सनल उनका एक्सपीरियंस था वो शेयर किया है इस पोएम में। फर्दर जो है वो पोएम का इंट्रोडक्शन डिस्कस करते हैं। ऑन बीइंग ब्रॉट फ्रॉम अफ्रीका टू अमेरिका, इस पोएम को जो है वो फिलिस व्हिटले ने लिखा है एंड इसको पब्लिश जो है वो 1773 में जो है वो करवाया गया था। एंड फिलिस व्हिटले की एक कलेक्शन थी पोइट्री की, उसमें इसको पब्लिश करवाया गया था। पोएम्स ऑन वेरियस सब्जेक्ट्स रिलीजियस एंड मॉरल। इस पोएम में जो एक्चुअली ना एक गर्ल है उसका एक्सपीरियंस शेयर किया है कि किस तरह से उसको जो है ना वो स्लेव बनाकर अमेरिका लेकर जाया गया था। लेकिन जब वो अमेरिका चली जाती है, इवन कि उसको स्लेव बनाया गया था, उसे लेबर वर्क जो है वो लिया गया था, बट ये उसकी जो जर्नी थी वो स्पिरिचुअलिटी की तरफ चली गई। मीन्स के वो अपने पैगन लैंड से जो है वो जाती है जहाँ पे रिलीजन जो है वो नहीं था क्रिश्चियन, और वो एक ऐसे लैंड में जाती है अमेरिका जहाँ पे जो है वो क्रिश्चियन रिलीजन था। तो वो उस रिलीजन के बारे में जाके नॉलेज हासिल करती है और उसकी जो स्पिरिचुअल जर्नी है वो उस गर्ल की वो स्टार्ट होती है। एंड देन जो है ना वो पीस फील करती है क्रिश्चियनिटी में एंड वो क्रिश्चियनिटी के इम्पोर्टेंट जो लेसन्स हैं वो भी बताती है इस पोएम में। पोएम का हम लोग बैकग्राउंड देखें तो अमेरिका में 18th सेंचुरी जब थी तो उस टाइम पे स्लेवरी अभी तक जो है वो लीगल थी। मीन्स के जो अफ्रीकन्स थे, जो ब्लैक्स थे, उनको वहाँ से लेकर आया जाता था अफ्रीका से और उनको अमेरिका में लाकर उनसे जो है वो स्लेवरी करवाई जाती थी। एंड जो 1761 है इस टाइम पे भी जो है वो ऐसा ही कुछ हुआ था। एक गर्ल थी 8 to 7 ईयर्स की जिसको जो है वो स्लेव बनाकर यहाँ पर लाया गया था अमेरिका में। इनकी लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन जो है वो स्टार्ट करते हैं। 8 लाइन्स की ये शॉर्ट सी पोएम है। फर्स्ट लाइन है, इट वॉज मर्सी ब्रॉट मी फ्रॉम माई पैगन लैंड। कि ये मेरे ऊपर जो है ना एक मर्सी है या फिर मेरे साथ जो है ना ये बहुत काइंडनेस की गई है कि मुझे जो है ना वो मेरे पैगन लैंड से यहाँ पर अब लाया गया है। मीन्स कि मुझे जो है ना वो अफ्रीका से यहाँ पर जो है ना वो न्यू लैंड में लाया गया है और ये मेरे साथ बहुत काइंडनेस हुई है या फिर ये मेरी लाइफ के लिए एक बहुत अच्छा डिसीजन हुआ है। टॉट माई बिनाइटेड सोल टू अंडरस्टैंड। इसकी वजह से क्या हुआ है कि जो मेरी सोल है ना वो इग्नोरेंट थी एक चीज़ से, मुझे नहीं पता था, मुझे नॉलेज नहीं था, मेरी जो सोल है वो डार्कनेस में थी। लेकिन जब मैं अपने लैंड से यहाँ न्यू लैंड में आई हूँ ना तो मेरे अंदर एक ट्रांसफॉर्मेशन हो गई है। मैं जो है वो लाइटनेस की तरफ आ गई हूँ। वो क्या लाइटनेस है वो नेक्स्ट लाइन में जो है ना वो स्पीकर बताती हैं। नेक्स्ट लाइन में कहती हैं दैट देयर इज़ अ गॉड। कि पहले जो है वो स्पीकर गॉड पे कोई बिलीफ नहीं रखती थी। जब वो अपने लैंड में थी, अफ्रीका में थी, वो एक ब्लैक थी, तब उसका कोई बिलीफ नहीं था कि गॉड है। लेकिन अब जब वो न्यू लैंड में आई है तो उसकी सोल में जो ट्रांसफॉर्मेशन हुई है, उसकी लाइफ में जो ट्रांसफॉर्मेशन हुई है, इवन के वो स्लेव बनाकर ही लाई गई है यहाँ पर अमेरिका में, उसको अब बिलीफ होने लगा है कि गॉड है, गॉड एग्जिस्ट करता है। दैट देयर इज़ अ सेवियर टू। कि जहाँ पर लोग आपको डिस्ट्रॉय करने वाले हैं वहाँ पर कोई सेवियर भी है, वहाँ पर गॉड भी है, कोई वहाँ पर कोई क्रिएटर भी है। एंड नेक्स्ट लाइन में कहती हैं वंस आई रिडेम्पशन नेदर सॉट नॉर न्यू। कि जब मैंने इस चीज़ को जाना, मुझे जो है ना वो बहुत अच्छा फील हुआ कि मैं इस चीज़ को कभी जानती ही नहीं थी। मैंने गॉड को कभी जो है वो एक्सपीरियंस नहीं किया था, या फिर गॉड ने जो है ना वो मुझे हर चीज़ से प्रोटेक्ट कर लिया है, मुझे रिडेम्प्ट कर लिया है। जितने भी सिन हैं मुझे उससे जो है वो प्रोटेक्शन दे दी है। और यहाँ पे जब मुझे स्लेव बना कर लाया गया था तो मुझे लग रहा था कि मेरी लाइफ जो है वो अब खतरे में जाने वाली है। क्यों? स्पीकर को लग रहा था कि उसे जो है वो स्लेव बनाकर जो है वो ले जाया जा रहा है, तो उससे जो है वो बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क लिया जाएगा, लेबर वर्क जो है वो लिया जाएगा। वो तो लिया जाएगा, बट जो सेकंड चीज़ अच्छी स्पीकर के साथ हुई कि उसने जो है ना वो अपने रिलीजन को फाइंड आउट कर लिया, उसके अंदर जो गॉड है उसने उस चीज़ को जो है ना वो फाइंड आउट कर लिया। देन नेक्स्ट लाइन में स्पीकर कहती हैं सम व्यू आवर सेबल रेस विद स्कॉर्नफुल आई।
کہ جو کچھ لوگ ہیں جو امریکنز ہیں وہ ہماری ریس کے بارے میں بہت جو غلط ہے وہ سوچتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہماری جو ریس ہے وہ سیبل ہے، ہم جو ہے نا وہ ایول ہیں، ہمارے اندر شاید نیچر نے ہی کوئی ایولنس جو ہے نا وہ رکھی ہوئی ہے، ہمارا بلیک کلر ہی ہمارا سین ہے سب سے بڑا. دیئر کلر از اے ڈائبولک ڈائی. کہ امریکنز جو ہیں وہ ہمیں کیا کہتے ہیں کہ ہمارا جو کلر ہے وہ ڈائبولک ڈائی ہے، ہمارے کلر میں کوئی لائف نہیں ہے، ہم جو ہے وہ ایول ہیں، ہمیں جو ہے وہ ایک سن سمجھا جاتا ہے، ہماری آئیڈینٹی کو ایک سن سمجھا جاتا ہے، ہمیں جو ہے وہ کوئی رسپیکٹ جو ہے وہ نہیں دی جاتی ہے، کوئی ویلیو جو ہے وہ نہیں دی جاتی ہے. بلیکس کو جو ہے نا وہ کسی نہ کسی وے میں ڈیگریڈ ڈی ویلیو جو ہے وہ کیا جاتا ہے. بٹ لاسٹ لائن میں اسپیکر جو ہے نا وہ بہت امپورٹنٹ میسج دیتی ہیں. وہ کہتی ہیں ریممبر کرسچینز نیگروز بلیک ایز کین. کہتے ہیں کہ کرسچینز یاد رکھنا، امریکنز کو یہاں پہ وہ کہہ رہی ہیں کہ جو بلیکس ہیں وہ کین کے ہی طرح ہیں، جیسے کہ ان کی بائبل میں ہے، جیسے ایڈم اینڈ ایو کے جو سن تھے کین ان کا نام ہے، اینڈ وہ بھی جو ہے وہ بلیک تھے. تو یہاں پہ جو اسپیکر ہیں وہ سبھی کرسچنس کو کہتی ہیں، سبھی امریکنس کو کہتی ہیں کہ جب آپ کی بائبل میں بھی لوگ بلیک تھے، آپ کے جو ریلیجیس لوگ تھے وہ بھی بلیک تھے، تو آپ ان کو اتنی ویلیو دیتے ہو، تو آپ جو افریقنز ہیں جو بلیکس ہیں ان کو اتنی ویلیو کیوں نہیں دیتے ہو. اینڈ پوئم کی لاسٹ لائنز ہیں مے بی ریفائنڈ اینڈ جوائن دی اینجلک ٹرین. کہ کیا پتا کہ ہم جو ہے وہ آپ سے زیادہ ریفائنڈ ہو جائیں، آپ سے زیادہ پیور سول ہماری ہو، ہم جو ہیں وہ آپ سے زیادہ جو ہے وہ ریلیجیس ہوں، اور ہم جو ہے یہ جو اینجلک ٹرین ہے اس کو کبھی نہ کبھی جوائن کر لیں. مے بی گاڈ کی طرف سے یہ جو مسٹری ہے وہ ہو سکتی ہے، یہ جو بلیسنگز ہے وہ بلیکس کو دی جا سکتی ہے. تو یہاں پہ جو ہے نا وہ ریسزم کو ختم کرنے کی ایک تو بات کی گئی تھی اس پوئم میں. سیکنڈ جو چیز اسپیکر یہاں پہ بتانا چاہ رہی تھی اس پوئم میں وہ یہ تھی کہ جب ایک ریلیجن میں ہی جو ہے وہ ریسزم نہیں رکھا گیا ہے، جہاں پہ بلیکس اینڈ وائٹس ایکول ہیں، تو دین جو ہے وہ اس کو فالو کرنے والے جو ہیں وہ کیسے سیگریگیشن کو جو ہے نا وہ پھیلا سکتے ہیں، اینڈ ہر کسی کو جو ہے نا وہ ایک دوسرے سے سیپریٹ رکھ سکتے ہیں، اینڈ بلیکس کو جو ہے وہ ڈی ویلیو کر سکتے ہیں. سبھی ہیومن بینگز جو ہیں وہ ایکول پیدا ہوئے ہیں، ہر کسی کو جو ہے نا وہ اپنے سنس کا خود آنسر کرنا ہے، ہر کوئی جو ہے وہ اپنے ڈیڈس کا خود آنسریبل ہے، اینڈ کسی کو بھی جو ہے نا وہ اس کے کاسٹ کلر کی بیس پہ جو ہے وہ جج نہیں کرنا چاہیے. اوور آل اس پوئم کو اگر ہم کنکلوڈ کریں تو اس میں ایک بلیک گرل ہے جس کی جو ہے نا وہ جرنی شیئر کی گئی ہے، اس کی سلیوری کی جرنی، کہ کس طرح سے اسے جو ہے وہ کڈنیپ کیا گیا اینڈ اس کو جو ہے نا وہ کالونی میں جو ہے وہ لایا گیا امریکہ میں. جب اس کو لایا گیا تو ایون کہ یہ ایک نیگیٹو چیز تھی سلیوری، بٹ اس گرل نے اپنی لائف میں ایک پازیٹیو چیز ڈھونڈی، وہ اس نے اپنا ریلیجن ڈھونڈا، گاڈ کو ڈھونڈا، اور کرسچن ریلیجن سے جو ہے وہ انسپائر ہوئی کہ یہاں تو ایکوالٹی ہے، یہاں پہ بلیک اینڈ وائٹ کا کوئی بھی جو ہے نا وہ کانفلکٹ نہیں ہے، کوئی سیپریشن نہیں ہے. یہ صرف یہ ورلڈ کے لوگ ہیں جو اس سیپریشن کو جو ہے وہ کریٹ کرتے ہیں اینڈ یہ پروپیگنڈاز جو ہیں وہ چلاتے ہیں. آئی ہوپ کہ یہاں تک کی جو پوائم ہے وہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی. ویڈیو کو لائک اور شیئر اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ مائی چینل.